अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए शिकारिया सीरीज़ के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं। शेर तभी आदमखोर बनता है जब वो ज़ख्मी हो जाए या उसके कवाद जवाब दे जाएं। उम्र इख्तिताम पर पहुंचने वाली हो, लेकिन वो तो ज़ख्मी था न बूढ़ा। गांव के लोग उसका शिकार हो रहे थे, मगर जोमा उसको मौत देने पर राज़ी न थे। आखिर क्यों? ज़िला नंदिया से कुछ फासले पर एक पहाड़ी गांव मोहनपुरा वाक़ है। मोहनपुरा सरसब्ज़ और घने दरख्तों से मज़य्यन 300 घरों पर मुश्तमिल पहाड़ी गांव है। ये मकानात तमाम पहाड़ी ज़मीन पर यकजा नहीं हैं, बल्कि बिखरे हुए हैं। आबादी में अक्सरियत हिंदुओं की है। गुज़िश्ता 2 साल के दौरान तकरीबन 40 के लगभग अफराद दरिंदों का शिकार हुए, मगर आदमखोर का पता नहीं लगाया जा सका। मैं महकमा जंगलात में बतौर फॉरेस्ट ऑफिसर तैनात हुआ तो मेरी पोस्टिंग इसी मोहनपुरा में हुई। शिकार करना मेरा मशगला है और बंदूक को हमरा रखना मेरी आदत सानी। मोहनपुरा के डाक बंगले में जब मैंने अपने नौकर गोली के हमरा कदम रखा, तब पहली बार खबर यही मिली कि डाक बंगले से कुछ दूर पथरीली पहाड़ियों के पास फूटते चश्मे के करीब एक औरत की आध खाई हुई लाश दस्तयाब हुई है। बकौले गोली के ये सिलसिला 1.5 साल हुए शुरू हुआ, लेकिन हैरत की बात यह थी कि बेशुमार मिलने वाली लाशों के करीब किसी भी दरिंदे या फिर इंसानी कदमों के निशानात नहीं पाए गए। वो कहाँ से आता है और शिकार करने के बाद कहाँ चला जाता है, कुछ पता नहीं चलता। गांव के तोहम परस्त और सादा लो अफराद इसे भूत से तशबीह देने लगे थे। लाश का दस्तयाब होना और निशानात का ना मिलना मेरे लिए भी हैरत का बाइस बना, लेकिन मैं देहातियों की फितरत से बखूबी आगाही रखता हूँ। चश्मदीद देहाती भी वाक़ये को नमक मिर्च लगाने के अलावा काफ़ी हद तक बातचीत में रद्दो बदल भी कर देते हैं। अलावा इसी वाक़यात को पुरस्रारियत का रूप देने के लिए असल मामले को बताने से भी गुरेज करते हैं। हो सकता है गांव के अफराद को मिलने वाली लाशों के पास जानवर के कुछ न कुछ निशानात मिले हों, लेकिन मामले को पुरस्रारियत का रूप देने के लिए मुझे बताने से गुरेज किया जा रहा हो। बहरहाल मैंने जाए वक़ुआ का मुआयना करने के लिए पहाड़ियों की जानिब रुख किया। औरत की अध खाई हुई लाश घास के सरसब्ज़ खित्ते में पहाड़ी चश्मे के करीब पड़ी थी। लाश के सीने का नरम गोश्त और पेट का ज़्यादातर हिस्सा खा लिया गया था। चूँकि ज़मीन का वो हिस्सा सरसब्ज़ और शादाब घास से मज़य्यन था, इसलिए निशानात का मिलना तकरीबन नामुमकिन था। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मोहनपुरा सरसब्ज़ और शादाब घास से ढकी हुई खूबसूरत वादियों पर मुश्तमिल कस्बा नुमा गाँव है। यकीनन निशानात न मिलने की वजह यही रही होगी। मैंने अतराफ़ का जायज़ा लिया। हस्बे तवक्को पाँव के निशानात मफकूद थे, लेकिन घास बुरी तरह रौंदी हुई थी। हाथापाई के आसार नुमायाँ थे। आदमखोर अफरीत ने खुश्क और घनी झाड़ियों के पास मकतूला पर हमला किया था। यहाँ एक जगह खुश्क झाड़ियों और खुश्क घास पर इसके बैठे रहने के महदूद निशानात भी मुझे मिल गए। वो यकीनन किसी चौपाई के निशान थे, लेकिन यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि वो शेर है या फिर चीता। वो जो भी था, उसने औरत पर इन झाड़ियों के दरमियान छुपकर घात लगाई थी। मुझे इस बात पर भी हैरत महसूस हो रही थी कि औरत गांव से इतनी दूर वीराने में क्या करने आई थी। गांव से इतनी दूर और फिर रात के वक्त रफ़े हाजत के लिए ये मकाम नामुनासिब था। किसी ज़रूरी काम की नीयत से भी इतनी दूर आना, और वो भी रात के वक्त जब आदमखोर अपनी खूनी कार्रवाइयों के लिए सरगर्म हो, नामुमकिन था। अचानक मेरी निगाह झाड़ियों के पास पड़ी घिसी हुई मर्दाना जूती पर पड़ी। मैंने जूती उठा ली। गोली मेरे पीछे खड़ा हैरत भरी निगाहों से मेरी हरकत को बगौर देख रहा था। मैंने जूती उसके चेहरे के सामने लहराते हुए पूछा, इसे पहचान सकते हो? किसकी जूती है? इतना तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि जूती किसी गांव के फर्द की ही है, और मुमकिन है कि इसका ताल्लुक मकतूला की लाश से भी किसी हद तक रहा हो। यह भी हो सकता है कि यही शख्स कत्ल की वारदात में भी मुलविस हो। जनाब, ऐसा नामुमकिन है। ये ठीक है कि यहाँ वारदात के वक्त गांव का कोई फ़र्द मौजूद रहा होगा और बदहवासी के आलम में भागते हुए अपनी जूती यहाँ छोड़ गया होगा,
लेकिन कत्ल की वारदात से उसका कोई ताल्लुक नहीं। लाश को चीर फाड़ कर खाया गया है। अगर आप थोड़ी सी गौर व फिक्र के साथ लाश का मुआयना करें तो आपको बासानी ये बात मालूम हो जाएगी कि लाश के जिस्म पर दांतों के निशानात मौजूद हैं। यकीनन ये निशानात भूत के ही हो सकते हैं। कोई भी इंसान इस तरह लाश के साथ चीर फाड़ नहीं कर सकता। मैंने इस बात में सर हिलाया। वो ठीक कह रहा था। लाश के उथड़े जिस्म पर दांतों के निशानात मौजूद थे। ये मालूम करना मुश्किल था कि किस जानवर के दांतों के निशान थे। बहरहाल मैंने गोली के हमरा कस्बे का रुख किया। मकतूला का घर कस्बे के दरमियान में वाक़ था। मकान की हालत बहुत खस्ता थी। यहाँ औरत अपनी बूढ़ी माँ के हमरा रहती थी। मुख्तसर सी तफ्तीश के दौरान जो बातें मालूम हुई वो यूँ थी कि मकतूला की 1.5 साल पहले शादी हुई थी, लेकिन इसकी अपने शौहर के साथ बन न सकी और कुछ ही दिनों के दौरान तलाक हो गई। गलती गालिबन शौहर की रही होगी, क्योंकि वो तलाक पर पशेमान था और वो अक्सर अपनी बूढ़ी सास के घर के चक्कर लगाता रहता था। वो उसे इस बात पर राज़ी करने की कोशिश करता था कि कोई भी हल निकाल कर इसकी बीवी को उसके हमरा कर दे। मैंने मकतूला के मकान का पता लिया, जो कि बूढ़ी औरत के घर के करीब ही वाक़ था, और गोली के हमरा वहाँ जा पहुँचा। औरत के शौहर का नाम रघु था। वो 30-35 साल का जवान था। कस्बे के छोटे से बाज़ार में उसकी दर्जी की दुकान थी। इसके घर के हालात तकरीबन नॉर्मल थे। मैंने अपनी आमद का मुद्दा बयान करते हुए इससे पूछा, क्या तुम बता सकते हो मुझे कि गुज़िश्ता रात जब तुम्हारी बीवी पर हमला हुआ तब तुम वहाँ क्या कर रहे थे? इसके चेहरे पर ज़बरदस्त घबराहट के आसार नुमायाँ हुए। वो रुक कर बोला, मैं इसे 1.5 साल हुए तलाक दे चुका हूँ। मेरा इसके साथ भला क्या वास्ता? मैंने बात दरमियान में काटी और इस दफ़ा खुशीले लहजे में कहा, बात को घुमाने फिराने की ज़रूरत नहीं है। मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दो कि तुम कल रात जाए वकुआ पर क्या कर रहे थे? मुझे कुछ मालूम नहीं, वो हठधर्मी के साथ बोला। मैंने अपने पीछे खड़े हुए गोली के हाथों से जंगल से मिलने वाली जूती हाथ में ली और रघु के हाथ में थमाते हुए बोला, ये जूती मुझे लाश के करीब झाड़ियों के पास पड़ी हुई मिली है। क्या इसे पहचानते हो? रघु के चेहरे पर से हठधर्मी के आसार छटने लगे और उसकी जगह जलजले के आसार नुमायाँ होते चले गए। फिर लाशऊरी तौर पर उसकी निगाह कमरे में रखी हुई चारपाई के नीचे इसी तर्ज की जूती पर पड़ी जैसी जूती उसके हाथों में मौजूद थी। मैंने आगे बढ़कर जूती को उठा लिया और रघु की जानिब देखते हुए कहा, ये इसी जूती का जोड़ा है ना जो तुम्हारे हाथों में मौजूद है, और हमें ये जूती जंगल में लाश के करीब पड़ी हुई मिली है। इसके चेहरे पर उलझन के तासुरात उभरे। फिर इत्मीनान की हल्की सी लहर ने इनकी जगह ले ली, जैसे वो किसी अहम फैसले पर पहुंचने के बाद मुतमईन हो गया हो। इस दफ़ा वो पुरसुकून लहजे में बोला, मेरा कोई कसूर नहीं। मैं सिर्फ अपनी तलाकशुदा बीवी को मनाने के लिए उसके आगे पीछे फिर रहा था, लेकिन वो मुझसे बदज़न हो चुकी थी, इसलिए बातचीत से भी गुरेज करती थी। वारदात वाली रात मैं इसे ज़बरदस्ती खींच तान कर गाँव से बाहर ले गया, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम था कि वहाँ दरिंदा हमारी खात में छुपा बैठा है। उसने अचानक ही हमला करके मेरी बीवी को गर्दन के पास से पकड़ा और घसीटता हुआ चश्मे की जानिब ले गया। मैं डर कर कस्बे की जानिब भाग खड़ा हुआ। बात करते करते रघु के चेहरे पर खौफ की दबीज चादर फैलने लगी थी। वो घिघियाते हुए खामोश हो गया। मैंने तवील सांस लेते हुए पूछा, वो शेर था या फिर चीता? मेरे ख्याल में तुम बखूबी जान गए होगे कि हमला करने वाले जानवर की जिन्स क्या थी। वो स्याह भूत था, रघु मुतज़लज़ल लहजे में बोला, रात के स्याह अंधेरे की मानिंद। न इसकी कोई आवाज़ थी और न ही कोई जिसामत। मुझे ऐसा महसूस हुआ था जैसे मेरी औरत को स्याह अंधेरे ने निकल लिया हो। वह एक दफ़ा फिर बात करते हुए खामोश हो गया। मैंने हैरान होकर अपने पीछे खड़े हुए गोली की जानिब देखा, फिर हैरत भरे लहजे में रघु को देखते हुए पूछा, वो तुम्हारी बीवी को तुम्हारे सामने उठाकर ले गया और तुम्हें ये मालूम नहीं हो सका कि वह कौन है? क्या जसामत के अलावा तुम्हें इसकी आवाज़ से भी अंदाज़ा नहीं हो पाया कि वो जानवर था या फिर भूत? रघु ने इनकार में सर हिला दिया। अपनी बीवी के चीखने चिल्लाने की आवाज़ के अलावा मुझे और किसी भी किस्म की आवाज़ सुनाई नहीं दी। वो मुकम्मल खामोशी के साथ आया और वारदात करने के बाद इसी खामोशी के साथ वापस चला गया।
بات کچھ غیر معمولی تھی۔ اگر واردات کرنے والی جنس جانور کی تھی تب حملہ کرنے کے دوران اس کے منہ سے غراہٹ کا نکلنا یا پھر دھاڑنا ضروری تھا، لیکن رگھو کا کہنا تھا کہ ایسا نہیں ہوا اور خاموشی طاری رہی۔ عورت کا چیخنا چلانا فطری عمل تھا۔ اب یہی سوچا جا سکتا تھا کہ عورت کے چیخنے چلانے کی آواز میں حملہ کرنے والے عفریت کی آواز دب کر رہ گئی ہو، یا پھر دیہاتی فطرت کے مطابق رگھو بات کو گول کر رہا ہو۔ وہ پہلے اس بات کا اقرار کر چکا تھا کہ حملے کے دوران درندے نے اس کی بیوی کو گردن کے پاس سے دبوچا تھا۔ بعد ازاں وہ اپنے بیان سے پھر گیا اور معاملے کو پراسراریت کا روپ دینے کے لیے کچھ باتیں بتانے لگا اور ان سے گریز بھی کرنے لگا، جن میں سے ایک بات آواز والے معاملے کی پردہ پوشی تھی۔ میں تفتیش کے سلسلے کو منقطع کر کے واپس ڈاک بنگلے چلا آیا۔ شام کو میں نے عورت کی لاش والی جگہ پر چکر لگایا۔ ارادہ یہ تھا کہ لاش سے قریب ترین درخت پر مچان لگا کر انتظار کیا جائے، لیکن مقصد میں ناکامی ہوئی۔ لاش اس کے ورثاء لے جا چکے تھے۔ رات ہونے والی تھی، اس لیے میں ڈاک بنگلے واپس چلا آیا۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں نے مختصر صورتوں کا وظیفہ کیا، آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر پھونکی اور پھر رائفل تھامے ڈاک بنگلے سے باہر نکل آیا۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا تھا۔ میرے جسم پر گرم کپڑوں کا فقدان تھا، لیکن میں نے جان کر ایسے کپڑوں کا انتخاب کیا تھا جو میری پھرتی میں مانع ثابت نہ ہوں۔ مجھے حملہ آور سے بچنے اور جسم کو آزادانہ حرکت دینے کے لیے آرام دہ کپڑوں کی ضرورت تھی۔ بہرحال ابھی تک یہ معلوم نہیں ہو پایا تھا کہ حملہ آور انسان ہے یا پھر جانور۔ میری مختصر تفتیش کے مطابق ان تمام وارداتوں میں کوئی جنگلی جانور ملوث تھا، شاید چیتا۔ قصبے والوں نے اب تک جتنے بھی واقعات بیان کیے تھے، جنہیں میں طوالت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو نہیں سنا رہا، ان کے مطابق جانور نے اب تک جتنے بھی انسانوں کو نقصان پہنچایا تھا، ان میں اکثریت عورتوں کی تھی یا پھر بچوں کے علاوہ ایسے مردوں کی تھی جو جسمانی طور پر بوڑھے یا کمزور تھے۔ طاقتور مردوں کو نقصان پہنچانے کے لیے چیتے جیسے پتلے دبلے جانور کو بھی بہت سے تکلیف دہ مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ شاید وہ ایسا نہیں چاہتا تھا۔ اس کے علاوہ میری معلومات کے مطابق کوئی بھی جانور، چاہے وہ شیر ہو یا پھر چیتا، آدم خور بحالت مجبوری بنتا ہے۔ زخمی ہونے کی صورت میں جب اس کے دانت یا ناخن مجروح ہو جائیں، یا پھر اناڑی شکاری کی گولی کی صورت میں خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے طاقت زائل ہو جائے۔ علاوہ ازیں کوئی بھی جانور انسانوں کی رفاقت سے دور ہی رہنا پسند کرتا ہے، لیکن ایک دفعہ اگر شیر یا چیتے کے منہ کو انسانی خون لگ جائے تب پھر وہ جانوروں کے شکار کو ترک کر دیتا ہے۔ میرے اندازے کے مطابق واردات میں ملوث جانور حسب روایت زخمی ہوگا، اسی لیے بھاری بھرکم مردوں کے بجائے پتلی دبلی نازک عورتوں یا پھر بچوں کو بھوک مٹانے کے لیے استعمال کرتا رہا ہوگا۔ میں نے قصبے کے گرد چکر لگایا، پھر قصبے کی گلیوں میں آوارہ پھرتا رہا۔ رات 12 بجے تھک ہار کر میں نے دوبارہ ڈاک بنگلے کا رخ کیا۔ گولی میرے انتظار میں جاگ رہا تھا۔ میں نے اسے چائے بنانے کا حکم دیا اور خود منہ ہاتھ دھونے کے لیے غسل خانے کی جانب چل دیا۔ منہ ہاتھ دھونے کے بعد جب میں چہرے کو تولیے کے ساتھ خشک کر رہا تھا تب میں نے اچانک ہی کمرے کی ٹین کی چھت پر دھپ کی آواز کے ساتھ کسی کے کودنے کی آواز سنی۔ میں نے ہڑبڑا کر تولیہ ایک جانب رکھا اور پھرتی کے ساتھ غسل خانے کے دروازے کو کھولنے کی کوشش کی، لیکن دروازہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ میں نے ہڑبڑا کر کنڈی کی جانب دیکھا۔ کنڈی کھلی ہوئی تھی، شاید باہر سے دروازے کو بند کیا گیا تھا، لیکن ایسا بھلا کون کر سکتا تھا؟ گھر میں گولی اور میرے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا۔ اچانک مجھے غسل خانے کے دروازے کے باہر کھٹر پٹر کی آواز سنائی دی، پھر دھپ کی آواز کے ساتھ کوئی صحن میں کودا۔ غسل خانے کا روشن دان صحن کی جانب کھلتا تھا، اس لیے صحن میں ہونے والی پیش رفت کی آوازیں بخوبی سنائی دے رہی تھیں۔ غسل خانے کے دروازے کی جانب کھٹر پٹر کی آوازیں یکلخت بند ہو گئیں۔ کمرے میں جو کوئی بھی تھا وہ یا تو باہر جا چکا تھا یا پھر خاموشی کے ساتھ کسی کا منتظر کھڑا تھا۔ پھر اچانک ہی ڈاک بنگلے کا ماحول
گولی کے گلا پھاڑ کر چیخنے کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ میں نے ہڑبڑا کر غسل خانے کے روشن دان کی جانب دیکھا۔ آوازوں کا شور وہیں سے آ رہا تھا۔ میں نے چھلانگ لگا کر روشن دان کے کنارے کو تھاما اور نلکے کی ٹوٹی پر پاؤں جما کر اوپر کی جانب چڑھنا شروع کر دیا۔ میرا چہرہ بآسانی روشن دان تک پہنچ گیا۔ اتنی دیر میں چیخنے چلانے کا سلسلہ ختم ہو چکا تھا۔ اب وہاں دوبارہ خاموشی کا گمبھیر تسلط قائم تھا۔ صحن میری نگاہوں کے سامنے تھا، لیکن وہاں اب کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ روشن دان زیادہ بڑا نہیں تھا، لیکن تھوڑی سی کوشش کے بعد میں روشن دان کے ذریعے دوسری جانب برآمدے میں کودنے میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے ارد گرد کا جائزہ لینے کے بعد فوراً کمرے کا رخ کیا۔ میری رائفل کمرے کے درمیان میں فرش پر گری ہوئی تھی۔ حالانکہ مجھے اچھی طرح سے پتہ تھا کہ غسل خانے میں جانے سے پہلے میں نے اسے دیوار کے ساتھ لٹکایا تھا۔ سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں تھا، اس لیے میں نے پھرتی کے ساتھ رائفل اٹھائی اور دوبارہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ باورچی خانہ برآمدے کے آخری سرے پر تھا۔ دروازہ چوکھٹ کھلا ہوا تھا اور برآمدے کے پکے فرش پر خون کے چھینٹے بکھرے ہوئے تھے۔ برآمدے سے آگے صحن کا فرش کچا تھا۔ میں نے کچے فرش کا معائنہ کیا، لیکن وہاں بھی کسی جانور کے قدموں کے نشانات مفقود تھے، لیکن میرے اور گولی کے تازہ قدموں کے نشان نمایاں تھے۔ اور بھی کچھ انسانی قدموں کے نشان تھے، لیکن میرے خیال کے مطابق وہ گاؤں والوں کے تھے۔ مجھے اپنے جسم میں سردی کی لہر دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی اور میری سوچ کا رخ تبدیل ہونے لگا۔ قدموں کے نشانات کی عدم موجودگی اس بات کا اظہار کرتی تھی کہ ان سب کارستانیوں کے پیچھے کسی جانور کے بجائے کسی بھوت کا ہاتھ موجود ہے۔ میں نے صحن کا دروازہ کھولا اور باہر نکل آیا۔ وہاں گھپ اندھیرا پھیلا ہوا تھا، کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے دوبارہ کمرے کا رخ کیا۔ کمرے کے پاس پہنچ کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگتا محسوس ہوا۔ کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میں نے دھکا دیا، تب کھلتا چلا گیا۔ کمرہ خالی تھا، لیکن مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ میں نے کمرے سے باہر نکلتے ہوئے دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ میرے جانے کے بعد کسی نے دروازے کو بند کیا تھا، یعنی میرے علاوہ ڈاک بنگلے میں کوئی اور بھی موجود تھا۔ مجھے اپنے جسم کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ بہرحال میں نے سائڈ پر موجود الماری کے اوپر سے ٹارچ اٹھائی اور دوبارہ گھر سے باہر نکل آیا۔ ٹارچ کی محدود روشنی میں نے ڈاک بنگلے کے ارد گرد کی زمین کا معائنہ شروع کر دیا۔ مجھے یہ جان کر عجیب قسم کا اطمینان محسوس ہوا۔ وہاں نہ صرف خون کے چھینٹے موجود تھے، بلکہ کسی جانور کے تازہ قدموں کے نشانات بھی نمایاں تھے۔ میں نے حیرت اور جوش کی ملی جلی کیفیت کے ساتھ جانور کے پاؤں کے نشانات کا معائنہ شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں یہ اندازہ لگانے میں کامیاب ہو گیا کہ وہ نشانات تیندوے کے تھے۔ تیندوا، جسے پہاڑی شیر بھی کہا جاتا ہے، جسامت میں عام شیر کی نسبت کچھ چھوٹا ہوتا ہے اور شکل و صورت گھریلو بلی سے مشابہت رکھتی ہے، لیکن وارداتوں میں ملوث یہ تیندوا غیر معمولی طور پر شیر کی جسامت کے برابر لگتا تھا۔ نشانات سے بات واضح تھی۔ بہرکیف قدموں کے نشانات کا رخ ڈاک بنگلے کے پیچھے موجود پہاڑیوں کی جانب تھا، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ تیندوے کے جانے کے نشانات تو موجود تھے، لیکن ڈاک بنگلے کی جانب آنے کے نشانات مفقود تھے۔ تھوڑی سی غور و خوض کے بعد میں نے اس معمے کو بھی حل کر لیا۔ وہ ڈاک بنگلے سے متصل پہاڑیوں سے کود کر ڈاک بنگلے کی چھت پر آیا تھا۔ اس کے چھت پر کودنے کی آواز میں نے سنی تھی۔ چھت سے وہ برآمدے کی چھت پر آیا۔ وہاں سے صحن میں کودنے کی بجائے وہ برآمدے کی دیوار سے ہوتا ہوا برآمدے کے پکے فرش پر کود گیا۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے صحن کے کچے فرش پر تیندوے کے قدموں کے نشانات نہیں ملے تھے۔ اس نے باورچی خانے سے باہر نکلتے ہوئے بد نصیب گولی کو گردن کے پاس سے دبوچا اور اسے بچنے کا موقع دیے بغیر دیوار پھلانگ کر ڈاک بنگلے سے باہر لے گیا۔ منحنی ہونے کے باوجود گولی کا وزن 50-60 کلو کے درمیان میں تو رہا ہوگا۔ کسی عام تیندوے کے لیے یہ اقدام ناممکن ثابت ہو سکتا تھا، لیکن آدم خور تیندوا پاؤں کے نشان کے مطابق شیرنی کی جسامت کے مطابق تو ضرور رہا ہوگا۔ اس کے لیے ایسا کرنا
यकीनन मुश्किल साबित नहीं हुआ होगा। मैंने कदमों के निशानात पर आगे बढ़ना शुरू किया। कच्ची ज़मीन पर निशानात नुमायाँ थे, लेकिन घास शुरू होते ही मफकूद हो गए। खून के छींटे बहरहाल इस बात की गवाही दे रहे थे कि तेंदुआ पथरीली पहाड़ियों की जानिब गया है। अंधेरे की स्याह चादर के दरमियान सिर्फ टार्च की महदूद रोशनी में इन निशानात पर आगे बढ़ना मुश्किल था। इसलिए मैंने दोबारा डाक बंगले का रुख किया। गोली को बचाना अब मेरे लिए नामुमकिन था। यकीनन तेंदुए ने इसे गर्दन के पास से दबोचा होगा और गोली मौके पर ही हलाक हो गया होगा। अभी मैंने डाक बंगले के दरवाजे की जानिब कदम बढ़ाए ही थे कि मैंने डाक बंगले की छत पर स्याह साए को डाक बंगले से मुत्तसिल पहाड़ियों की जानिब बढ़ते हुए देखा। मैंने फुर्ती के साथ कंधे पर लटकी हुई बंदूक को नीचे उतारा। टार्च को ज़मीन पर रखकर बंदूक कंधे के साथ लगाकर अंधेरे में अंदाजे के मुताबिक फायर कर दिया। क्योंकि टार्च को ज़मीन पर रखने के बाद हदफ अंधेरे में डूबता चला गया था, इसलिए मेरे ख्याल के मुताबिक फायर निशाने पर नहीं लग सका। मैंने टार्च उठाकर रोशनी छत पर फेंकी। इस दफ़ा वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। क्या वो स्याह भूत था? अगर वो स्याह भूत था तब फिर गोली को गर्दन से पकड़कर कौन उठाकर ले गया था? अगर वो स्याह साया भूत का नहीं था तब फिर वो कौन था? मुख्तलिफ सवालात मेरे दिमाग में गर्दिश करने लगे। मैंने बंदूक कंधे के साथ लटकाई और टार्च संभाले डाक बंगले के सहन में चला आया। मेरा इरादा छत का मुआयना करने का था। बरामदे की दीवार के साथ अखरोट का दरख्त लगा हुआ था, इसलिए मुझे छत पर चढ़ने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। मैंने बंदूक को संभाला और टार्च की रोशनी में छत का मुआयना शुरू कर दिया। मेरा अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ। साए को गोली नुकसान नहीं पहुंचा सकी थी, या फिर अगर लगी भी थी तो स्याह भूत को भला बारूद से भरी हुई गोली क्या नुकसान पहुंचा सकती थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि छत पर मिट्टी की दबी सतह के ऊपर तेंदुए के कदमों के निशानात के अलावा किसी इंसान के कदमों के निशान भी मौजूद थे। वो जो कोई भी था नंगे पाँव था। उसने जूते नहीं पहन रखे थे। पैरों का साइज नॉर्मल था, लेकिन सीधे पाँव का अंगूठा जड़ के पास से कटा हुआ था, यानी इसके सीधे पाँव की सिर्फ 4 उंगलियां थीं। मुझे अपने दिल में मुसर्रत की लहर दौड़ती हुई महसूस हुई। एक अच्छा और जानदार सबूत हासिल करने में मैं कामयाब हो गया था। अब छत पर मज़ीद तफ्तीश गैर ज़रूरी थी, इसलिए मैं दरख्त के ज़रिए सहन में कूदकर अपने कमरे की जानिब चला आया। बरामदे में खून के अलावा चाय की प्यालियों की किरचियाँ भी बिखरी पड़ी थीं। मैंने पहले पानी के ज़रिए खून के निशानात को साफ़ किया, फिर चाय बनाकर अपने कमरे में बिस्तर पर आ बैठा। मेरा दिमाग किसी हद तक मामले को जांचने में कामयाब हो गया था और अब मेरे ख्याल के मुताबिक स्याह भूत की कहानी झूठ पर मबनी थी। गांव के कुछ अफराद शायद अपने मफाद की खातिर ऐसी अफवाह फैलाने का बायस बन रहे थे, लेकिन इन अफवाहों के अलावा जंगल का तेंदुआ भी वारदातों में मुलविस था। वो ऐसा किसके कहने पर कर रहा था, ये जानने के लिए मुझे दूसरे दिन का इंतज़ार करना था। चाय पीने के बाद मैंने वज़ू किया और तहज्जुद की नमाज़ पढ़कर कुरान शरीफ की तिलावत में मसरूफ़ हो गया। सुबह गोली के स्याह अफरीद की भेंट चढ़ने की खबर जंगल की आग की तरह कस्बे में फैल गई। कस्बे वाले जोग दर जोग डाक बंगले का रुख करने लगे, लेकिन इनमें ऐसा कोई भी शख्स मौजूद नहीं था जिसके पाँव की उंगलियां 4 हों। मैंने कस्बे के मुखिया को बुलाया। उसका नाम जगजीत था। वो एक कमगो, खुदगर्ज और अयार फितरत का मालिक दिखाई देता था। उम्र 40 से 45 के दरमियान थी। मैंने इससे किसी ऐसे शख्स के मुतालिक दरियाफ्त किया जिसके पाँव की उंगलियां कम हों। जगजीत ने लाइल्मी का इजहार किया। तब मैंने इसे हमरा लिया और कस्बे के तमाम मर्दों की तलाश का काम शुरू किया। ये एक थका देने वाला काम था, लेकिन मजबूरन करना पड़ा। ज़ोहर की नमाज मैंने कस्बे से बाहर नहर के किनारे पढ़ी और दोबारा तलाश में जुट गया। कस्बे वाले हैरत भरी नज़रों के साथ मेरी जानिब देख रहे थे। मुझे इनकी परवाह नहीं थी,
لیکن حیرت انگیز طور پر مجھے مطلوبہ شخص کی دریافت میں ناکامی اٹھانی پڑی۔ قصبے میں کوئی بھی ایسا شخص موجود نہیں تھا جس کے پاؤں کی انگلیاں کم ہوں، سوائے اس کے کہ ایک ایسا شخص وہاں تھا جس کا پاؤں حادثے کے بعد ٹخنے کے پارٹ سے کاٹ دیا گیا تھا۔ میں تھک ہار کر واپس ڈاک بنگلے لوٹ آیا۔ اب شام کے سائے گہرے ہوتے جا رہے تھے، اس لیے نشانات کے تعاقب میں پہاڑیوں کا رخ کرنا ممکن نہیں تھا۔ ڈاک بنگلے کے باہر 25 سال کا جوان لڑکا میرا منتظر تھا۔ لڑکے کا نام رامو تھا اور گولی کے بعد اسے کھانا پکانے پر مامور کر دیا گیا تھا۔ وہ گولی کا رشتہ دار تھا۔ میں نے لڑکے کو کام کے متعلق بتایا اور خود عشاء کی نماز کی تیاری کرنے لگا۔ اس رات کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ صبح فجر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد میں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اور ناشتہ کرنے کے بعد اپنے آئندہ لاہے عمل کے متعلق سوچ رہا تھا کہ رامو کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار ثبت تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے یہ روح فرسا خبر سنائی کہ آدم خور تیندوے کو اسکول کی عمارت میں بند کر دیا گیا ہے۔ میرے مزید پوچھنے پر اس نے یہ بھی بتایا کہ اسکول میں بچے بھی موجود ہیں۔ مجھے اپنے ہاتھوں کے طوطے اڑتے دکھائی دیے۔ اگر لڑکے کا کہنا درست تھا اور آدم خور اسکول کی عمارت کو پھاند کر اندر داخل ہو چکا تھا تو پھر اس سے آگے سوچتے ہوئے مجھ پر کپ کپی طاری ہونے لگی۔ میں نے سر کو جھٹکا اور رائفل اٹھائے کمرے سے باہر کی جانب چل دیا۔ ڈاک بنگلے کے سامنے تقریباً آدھے سے زیادہ گاؤں کے افراد موجود تھے۔ مجھے دیکھتے ہی وہ اپنی فریاد بیان کرنے لگے۔ ہر آدمی کی کوشش یہی تھی کہ وہ اپنا مدعا مجھ تک پہنچا دے۔ میں نے ہاتھ اٹھا کر انہیں خاموش ہونے کا اشارہ کیا، پھر رائفل کو کندھے کے ساتھ لٹکائے اسکول کی عمارت کی جانب چل دیا۔ اسکول کی عمارت قصبے سے باہر پہاڑی ٹیلے پر بنائی گئی تھی۔ بچوں کی تعداد کم و بیش 100 کے لگ بھگ تھی۔ اسکول میں اسٹاف نہ ہونے کے برابر تھا، اس لیے بچے کم ہی اسکول کا رخ کرتے تھے، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ تعداد موجود رہتی تھی۔ مجھے اسکول کی عمارت تک پہنچنے میں 10 منٹ سے زیادہ نہ لگے۔ یہاں بھی قصبے والوں کی کافی تعداد موجود تھی۔ ان میں اکثریت ایسے افراد کی تھی جن کے بچے اسکول میں زیر تعلیم تھے۔ عورتوں کی تعداد زیادہ تھی اور وہ پریشان نگاہوں سے اسکول کی عمارت کی جانب دیکھ رہی تھیں۔ مجھے آتے دیکھ کر مجمع چھٹنے لگا۔ میں نے آگے بڑھ کر اسکول کی عمارت کا جائزہ لینا شروع کیا۔ وہاں حیرت انگیز طور پر خاموشی طاری تھی۔ یہ ایک ناممکن بات تھی۔ اسکول کی عمارت میں جہاں بچوں کی کچھ نہ کچھ تعداد یقیناً موجود تھی، پہاڑی شیر کی موجودگی میں چیخ و پکار کا عالم ہونا چاہیے تھا، لیکن غیر معمولی طور پر ایسا نہیں تھا۔ ماحول پر پراسرار قسم کی خاموشی طاری تھی۔ کیا یہاں بھی سیاہ بھوت کی شرارت کا عمل دخل تھا؟ میں نے سر کو جھٹک کر فرسودہ خیالات کو نظر انداز کیا اور چھلانگ لگا کر اسکول کی مختصر دیوار کے اوپر چڑھ کر وسیع اور اس صحن میں نگاہ دوڑائی۔ وہاں ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ بچوں کا دور دور تک نام و نشان موجود نہیں تھا۔ میں نے عمارت کے ارد گرد ٹھہرے ہوئے افراد کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا بچے اسکول کی عمارت میں داخل ہوئے تھے؟ انہوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے فکر مند لہجے میں کہا، لیکن اب یہاں کوئی بھی موجود نہیں ہے، عمارت خالی پڑی ہے۔ انہوں نے کندھے اچکاتے ہوئے لا علمی کا اظہار کیا۔ تب میں نے آہستگی رائفل کو کندھے کے ساتھ لٹکایا اور اسکول کے صحن میں کود گیا۔ زمین پر پاؤں رکھتے ہی میں نے رائفل کندھے سے اتاری اور اس کا رخ عمارت کے اندر کی جانب کمروں کی طرف کر دیا۔ پھر میں نے تفصیلی نگاہوں سے عمارت کا جائزہ لیا۔ میرے سیدھے ہاتھ کی جانب شاید ٹوائلٹ تھا۔ اس کے سامنے وسیع اور اس کنواں بنا ہوا تھا جس کے اوپر لکڑی کا بہت بڑا ڈھکنا موجود تھا۔ صحن کے درمیان میں شہتوت کا طویل قامت درخت ایستادہ تھا جو کنویں کے اوپر سایہ فکن تھا۔ سامنے کی جانب کمرے تھے جن کے آگے طویل برآمدہ تھا۔ کمروں سے کچھ ہٹ کر پرنسپل کا کمرہ نمایاں تھا۔ کمرے کا دروازہ باہر سے بند تھا اور کنڈی لگی ہوئی تھی۔ میں نے احتیاط کے ساتھ برآمدے کی جانب بڑھنا شروع کیا۔
तेंदुआ अगर इमारत के अंदर मौजूद था तब उसे यकीनन किसी कमरे के अंदर मौजूद होना चाहिए था। प्रिंसिपल के कमरे पर कुंडी लगी हुई साफ दिखाई देती थी और टॉयलेट का दरवाज़ा भी बाहर से बंद था। वहाँ स्याह अफरीद का छुपना मुमकिन नहीं था। मैंने बरामदा अबूर किया। सामने 8 कमरों के दरवाजे मौजूद थे। दरवाज़ों के साथ कमरों की खिड़कियाँ थीं। दरवाज़ों के रास्ते अंदर झांकने में ये कबाहत थी कि वह अचानक हमला कर सकता था और मेरे पास छुपने की जगह मफकूद होती। मुकाबला आमने सामने होता और यकीनन जानवर का पल्ला भारी होता। खिड़की के रास्ते झांकने में खिड़की और दीवार की आड़ से खुलकर हमला करने से उसे बाज रखती। मैंने एहतियात के साथ खिड़की के बंद शीशों से कमरे में झांका। कमरा खाली था। मैंने आहिस्तगी दूसरे कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। खिड़की से झांकने पर मैंने इस कमरे को भी खाली पाया। अगले मज़ीद 3 कमरे भी हर किस्म के जिंदा वजूद से आरी थे। सामने मज़ीद 3 कमरे बाकी बचे थे। मैं अभी आगे बढ़ने के मुतालिक सोच ही रहा था कि मुझे हड्डी चटकने की आवाज़ सुनाई दी। मेरे कदम जहाँ थे वहीं ज़मीन में पेवस्त हो गए। ये जिस्म के रोंगटे खड़े होते चले गए। मैंने सिमत का तयन किया लेकिन आवाज़ आनी यकदम बंद हो गई। मैं जहाँ था वहीं साकित खड़ा रहा। मुझे मालूम था कि आवाज़ दोबारा आएगी। मैंने कान खड़े कर दिए लेकिन इस दफ़ा किसी बच्चे की हिचकियाँ लेकर रोने की आवाज़ सुनाई दी। आवाज़ कमरों से हटकर कुएं की जानिब से आई थी। मैंने फुर्ती के साथ मुड़कर कुएं की जानिब देखा। क्या वहाँ कोई मौजूद था? अभी मैं सोचने नहीं पाया था कि एक दफ़ा फिर हड्डी चटकने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने फ़ौरन सिमत का तयन किया। हैरत अंगेज़ तौर पर इस दफ़ा सिमत मुख्तलिफ थी और जगह मेरे अंदाज़े के मुताबिक प्रिंसिपल का कमरा था जिसकी कुंडी बाहर से बंद थी। सोचने समझने का वक्त नहीं था, इसलिए मैं मोहतात कदमों के साथ दरवाजे की जानिब चल दिया। प्रिंसिपल के कमरे की खिड़की दूसरी जानिब स्कूल से बाहर की जानिब खुलती थी। प्रिंसिपल के कमरे के दरवाजे के ऊपर रोशनदान मौजूद था जिस तक पहुंचना मुमकिन नहीं था। दरवाजे के करीब पहुंचते ही मुझे एक दफ़ा फिर हड्डी चबाने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने कान दरवाजे के साथ लगा दिए। फिर मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। आदमखोर मुकफ़िल कमरे के अंदर मौजूद था। कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद था। मैं बखूबी आदमखोर के गोश्त नोचने की आवाज़ सुन सकता था। मेरी सोचने समझने की हिस्स मफकूद होती चली गई और मैंने झुल्ला कर दरवाजे पर लात रसीद कर दी। कमरे में एकदम खामोशी तारी होती चली गई और फिर खफीफ गुर्राहट की आवाज़ उभरी जो यकीनन तेंदुए की थी। मेरे दिमाग में मौजूद तोहमात की धुंध कम होने लगी। मैंने राइफ़ल को कंधे के साथ लटकाया और दीवार फलांकर स्कूल की इमारत से बाहर निकल आया। कस्बे वाले मेरे मुंतज़िर थे। जगजीत हाथ में कुल्हाड़ी थामे सबसे आगे खड़ा था। मैंने इसे मुखातिब होते हुए हालात से आगाह किया। तब उसने एक साइड पर खड़े 10-15 साला लड़के की जानिब इशारा करते हुए बताया, आदमखोर को कमरे में बंद करने का कारनामा इस लड़के का है। मैंने चौंकते हुए लड़के की जानिब देखा। पतला दुबला सांवले रंग का लड़का जिसके सर पर बाल मौजूद नहीं थे। छोटी छोटी आँखों से अय्यारी टपकती थी। मेरी जानिब देख रहा था। क्या नाम है इसका? मैंने पूछा। जगजीत ने जवाब दिया, सर बाला। स्कूल में ही पढ़ता है। इसका कहना है कि जब आदमखोर ने चीनू पर हमला किया तब ये शहतूत के दरख्त पर चढ़ा शहतूत खाने में मसरूफ़ था। चीनू स्कूल के चपरासी का नाम है। आदमखोर ने चीनू को कमर की जानिब से पकड़ने की कोशिश की। तब चीनू ने घबराकर प्रिंसिपल के कमरे में छुपने की कोशिश की। आदमखोर ने कमरे में दाखिल होकर इसे मार दिया, फिर वहीं बैठकर इसे खाने लगा। लड़का शहतूत के दरख्त से नीचे उतरा और उसने फुर्ती के साथ आगे बढ़कर हेडमास्टर के कमरे के दरवाजे को बाहर से बंद करके कुंडी लगा दी। फिर दीवार फलांकर गांव की जानिब भाग गया। जगजीत खामोश हो गया। मैंने लड़के से मुखातिब होते हुए पूछा, स्कूल के बाकी बच्चे कहाँ हैं? स्कूल की इमारत तो खाली पड़ी हुई है। लड़का सपाट लहजे में बोला, वो सब के सब आदमखोर के हमले से घबराकर
कुएं में छलांग लगाने लगे। मैंने हेडमास्टर के कमरे को बाहर से बंद करने के बाद कुएं का लकड़ी का ढकना भी बंद कर दिया। मुझे अपने सीने में सांस रुकता महसूस हुआ और मैंने हड़बड़ाकर पूछा, लेकिन तुमने भला ऐसा क्यों किया? ऐसा कुआं जिसका मुंह ऊपर से बंद हो, इसमें जहरीली गैस वाफिर मिकदार में पैदा हो जाती है। तुमने ऐसा करके तमाम कस्बे वालों के बच्चों पर बहुत बड़ा जुल्म किया है। लड़का परेशान लहजे में बोला। मेरे ख्याल के मुताबिक आदमखोर दरवाजे को थोड़ी सी कोशिश से तोड़ सकता है। बाहर निकलते ही वो बच्चों को नुकसान पहुंचाता। मैंने बच्चों को कुएं से निकलकर फरार होने के लिए भी कहा, लेकिन वो इतने खौफजदा थे कि कुएं से बाहर निकलने को बिल्कुल भी तैयार नहीं हुए। इसलिए मैंने कुएं के ढकने को बंद करके इन्हें महफूज कर दिया। इसकी मंतक को समझना मेरे इख्तियार से बाहर था। वक्त भी कम था। मैंने स्कूल की इमारत का बाहर से जायज़ा लेना शुरू किया। वहाँ हेडमास्टर के कमरे की खिड़की मौजूद थी, जो कि अंदर से मुकफ़िल थी। इसके अलावा वहाँ किसी भी किस्म का रोशनदान मौजूद नहीं था। बंद कमरे के अंदर जानवर का शिकार मुमकिन नहीं था। अगर रोशनदान मौजूद होता तब सीढ़ी के ज़रिए रोशनदान तक पहुँचने के बाद जानवर पर फायर किया जा सकता था, लेकिन यहाँ हालात मुख्तलिफ थे। रोशनदान तो दरकिनार शीशे की खिड़की के आगे भी दबीज़ पर्दा लगाकर झांकने के रास्ते को भी मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया था। मैंने कस्बे वालों की जानिब देखते हुए कहा, मैं हेडमास्टर के कमरे की छत पर चढ़कर राइफल को थामे होशियार बैठता हूँ। तुम सब मिलकर बड़े बड़े पत्थरों के ज़रिए कमरे की खिड़की को तोड़ डालो। खिड़की टूटने के फ़ौरन बाद जानवर हड़बड़ाकर टूटी हुई खिड़की के रास्ते फरार होने की कोशिश करेगा और मैं इसे बआसानी गोली का निशाना बना लूँगा। कस्बे वालों ने इस बात में सर हिलाया। मैंने ताकीद की कि वो स्कूल की इमारत से काफ़ी दूर हटकर बंद खिड़की पर पत्थर बरसाएं ताकि दरिंदे के अताब से महफूज रह सकें। तरकीब पर अमल शुरू हुआ। मैं छत पर चढ़कर खिड़की के ऐन ऊपर राइफल थामे बैठ गया। कस्बे वालों ने बड़े बड़े पत्थर जमा करने शुरू किए और महफूज मकाम पर खड़े होकर शीशे की खिड़की पर बरसाना शुरू कर दिए। मैं आज भी जब अपनी इस हिमाकत पर मबनी तदबीर के मुतालिक सोचता हूँ तो जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बच्चों को यकसर भुलाकर एक ऐसे जानवर को जो मुकम्मल इन्हिमाक के साथ पेट भरने में मसरूफ़ अमल हो, इसे छेड़ना सिवाय हिमाकत के और कुछ नहीं, बजाय इसके कि इसे पत्थर मारकर तंग किया जाए। वो तेश में आकर किसी भी फर्द पर हमला कर सकता था। किस्मत अच्छी थी कि ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि पत्थरों की जालाबारी होने के बाद तेंदुआ घबरा गया और खिड़की के रास्ते फरार होने के बजाय हेडमास्टर के कमरे का दरवाज़ा तोड़कर बाहर निकला। यहाँ मैं ये भी बताना ज़रूरी ख्याल करता हूँ कि आदमखोर जानवर फितरतन बुज़दिल हो जाते हैं। इन्हें गैर मामूली हालात की बदौलत अपनी इस रविश को मुनक़ते करना पड़ता है जिस पर वो बचपन से चलते आ रहे होते हैं। रविश बदलने को वो यकीनन गुनाह से तशबीह देते हैं, इसलिए भूख की सूरत के अलावा इंसानों का सामना करने से भी एतराज़ करते हैं। हालात की गैर मामूली करवट को मद्देनज़र रखते हुए तेंदुए ने फरार होने के इस रास्ते को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया, जहां उसके ख्याल के मुताबिक इंसानों की ज़्यादा तादाद मौजूद थी। इसके बजाय उसने इस रास्ते का इंतखाब किया जो वीरान था और जिसे मैंने यकसर नज़रअंदाज कर दिया था। दरवाज़ा धमाके के साथ बाहर गिरने की आवाज़ सुनकर जब मैंने हड़बड़ाकर सहन की जानिब रुख किया, तब मैंने उसे बिजली की मानिंद शहतूत के दरख्त पर चढ़ते हुए देखा। एक ही झलक में मैंने इसकी जिसामत का अंदाज़ा लगा लिया। खुदा की पनाह, इतना बड़ा तेंदुआ मैंने अपनी तमाम ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था। वो शेरनी की जिसामत के बराबर था और उसका रंग मुकम्मल तौर पर स्याह था। मैंने फुर्ती के साथ राइफ़ल को कंधे के साथ लगाया, शुश्त बांधी और फायर कर दिया। माहौल फायर की आवाज़ से गूंज उठा। मैंने निशाना तेंदुए की कमर के पास मौजूद रीढ़ की हड्डी का लिया था, लेकिन अंदाजे की गलती या फिर शायद तेंदुए की रफ्तार की बदौलत निशाना चूक गया। गोली इसकी पिछली टांगों पर लगी
اور وہ دھپ کی آواز کے ساتھ شاخوں کے درمیان سے ہوتا ہوا صحن کے درمیان میں آ گرا۔ میں نے پھرتی کے ساتھ دوبارہ نشانہ باندھا۔ میری رائفل میں 2 کارتوس بیک وقت کام کر سکتے تھے، اس لیے مجھے نشانہ باندھنے میں زیادہ دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، لیکن زمین پر گرتے ہی تیندوا پھرتی کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا اور گولی کی رفتار کے ساتھ اسکول کی بیرونی دیوار کی جانب بھاگا۔ ایک ہی چھلانگ میں وہ مجھے دیوار پر دکھائی دیا۔ اس دفعہ اس کا پیٹ والا حصہ میری نگاہوں کے بالکل سامنے تھا۔ میں نے مکمل احتیاط کے ساتھ نشانہ لے کر فائر کر دیا۔ دوسرے فائر کی آواز سے ماحول گونجا اور تیندوا کارتوس لگنے کی شدت کو برداشت نہ کرتے ہوئے اچھل کر دیوار کے دوسری جانب جا گرا۔ میں نے اطمینان بھرا طویل سانس لیا اور دیوار سے نیچے کود کر اسکول کے گیٹ کی جانب موجود دیوار کی جانب بھاگا۔ قصبے والے دور کھڑے تماشا دیکھنے میں مصروف تھے، آگے بڑھنے کی ہمت ان میں نہیں تھی۔ بہرحال گیٹ کے پاس دیوار کے سامنے خون کافی مقدار میں موجود تھا، لیکن تیندوا گدھے کے سر سے سینگ کی مانند غائب تھا۔ پتھریلی زمین کا جائزہ لینے پر میں نے پاؤں کے نشانات مفقود پائے، لیکن خون کی موٹی دھار ٹیلے سے نیچے جاتی دکھائی دی۔ سمت کا تعین کرنا مشکل نہیں تھا۔ منزل ڈاک بنگلے کے پیچھے موجود پہاڑی علاقہ تھا۔ نشانات کا فوری تعاقب کرنا حماقت سے عاری نہ تھا۔ ایک ایسے آدم خور کا تعاقب کرنا جو زخمی ہو خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔ جانور کی جھنجھلاہٹ زخم سے خون بہنے کی بدولت عروج پر ہوتی ہے اور وہ ایسے عالم میں خطرناک ہونے کے علاوہ ہر قسم کے انتہائی اقدام کے لیے بھی تیار ہوتا ہے۔ زخم سے خون کی سیلانی کے بعد ایک تو اس کی پھرتی زائل ہو جاتی ہے، یوں وہ اپنے آپ کو خدا کے رحم و کرم پر چھوڑنے کے بعد صرف غرانے کے علاوہ حملہ کرنے سے انکاری ہو جاتا ہے۔ کچھ دیر انتظار کرنے میں مذائقہ نہیں تھا، اس لیے میں تعاقب کا ارادہ ملتوی کرنے کے بعد واپس گاؤں والوں کی جانب چلا آیا۔ وہ میرے منتظر تھے۔ میں نے انہیں ہمراہ لیا اور اسکول کا گیٹ کھول کر شہتوت کے درخت کے نیچے واقع کنویں کا جائزہ لینا شروع کیا۔ مجھے اسکول کے بچوں کی فکر لاحق تھی۔ انہیں کنویں میں قید ہوئے اندازاً آدھا گھنٹہ بیت چکا تھا۔ کنویں کا دہانہ بے حد وسیع و عریض تھا، جسے لکڑی کے مضبوط تختوں کے ساتھ مکمل طور پر بند کر دیا گیا تھا تاکہ اسکول کے بچے اندر گر نہ سکیں۔ تختے کے ایک سائڈ پر دروازہ موجود تھا، جسے باہر سے کنڈی لگا دی گئی تھی۔ کنویں کے پاس کی کچی زمین کیچڑ کے تالاب کا منظر پیش کر رہی تھی۔ یہاں بچے تختیاں دھوتے تھے۔ میں نے لکڑی کے دروازے کی کنڈی کو کھولا اور اندر جھانکا، لیکن گھپ اندھیرے کی بدولت کچھ بھی دکھائی نہیں دیا۔ دروازے کے کھلنے کی آواز سنتے ہی پہلے کچھ سرگوشیاں سنائی دیں، پھر متعدد بچوں کے چیخنے چلانے کی آوازیں باہر آنے لگیں۔ دروازے کے پاس چرخی لگی ہوئی تھی، اس کے ساتھ ہی لوہے کی سیڑھیاں نیچے کی جانب جا رہی تھیں۔ میں نے گاؤں والوں کو اشارہ کیا کہ وہ نیچے اتر کر بچوں کو کنویں سے باہر نکالیں، پھر خود پرنسپل کے کمرے کی جانب چل دیا۔ دروازہ کمرے سے کچھ دور گرا ہوا تھا، اس کے قبضے اکھڑ چکے تھے۔ کمرے کے درمیان میں ادھ کھائی ہوئی لاش موجود تھی، اور قابل ذکر بات یہ تھی کہ لاش کے پاؤں کی انگلیوں کی تعداد 4 تھی۔ یقیناً وہ وہی آدمی تھا جس کے قدموں کے نشانات میرے ڈاک بنگلے کی چھت پر پائے گئے تھے اور جسے میں قصبے میں تلاش کرتا رہا تھا۔ وہ یہاں چھپا بیٹھا تھا۔ یقیناً اس کی پوشیدگی میں کچھ نہ کچھ ہاتھ جگجیت کا بھی رہا ہوگا، کیونکہ میرے پوچھ گچھ کرنے کے دوران اس نے لا علمی کا اظہار کیا تھا، حالانکہ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اسکول کے چپراسی کے پاؤں کی انگلیاں 4 تھیں۔ تفصیلی پوچھ گچھ کا فیصلہ بات پر چھوڑ کر میں باہر کی جانب چل دیا۔ کنویں میں سے بچوں کو باہر نکالا جا رہا تھا۔ ان میں سے کچھ بچوں کی حالت بہت خراب تھی، لیکن زیادہ تر قابل اطمینان حالت میں تھے۔ میں نے مطمئن انداز میں سر ہلایا اور جگجیت کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کرتے ہوئے اسکول کی عمارت سے باہر کی جانب چل دیا۔ تیندوے کے خون کے نشانات پہاڑیوں کے اوپر جاتے دکھائی دیتے تھے۔ میں نے تعاقب کا آغاز کر دیا۔ پہاڑیاں زیادہ دشوار گزار نہیں تھیں۔ صبح کے 12 بجنے والے تھے۔
मौसम साफ और खुशगवार था। हर सिमत खामोशी तारी थी। तकरीबन आधा घंटे के बाद हम निशानात की बदौलत एक ऐसे दर्रे में दाखिल होने में कामयाब हो गए जो बल खाता हुआ ऊपर की जानिब जाता था। दर्रे के दोनों सिरे ऊंचे थे। मैंने जगजीत को बाहर रुकने का इशारा किया और ख़ुद बंदूक थामे दर्रे के अंदर निशानात का ताक़ुब करने लगा। थोड़ा आगे जाने के बाद दर्रे ने बल खाया और पहाड़ के ऊपर की जानिब सफ़र शुरू किया। निशानात बतदरीज कम होते जा रहे थे, लेकिन फिर भी तेंदुए की मौजूदगी का सुराग नुमायां कर रहे थे। यकीनन ज़ख्मों में से बहते खून की मिकदार कम होने की वजह यही रही होगी कि ज़ख्म ज़्यादा मोहलिक नहीं होगा। मैंने एहतियात के तकाज़े को मद्देनज़र रखते हुए राइफ़ल को कंधे के साथ लगाया और किसी चाको चौबंद फौजी की मानिंद एहतियात के साथ कदम उठाता हुआ आगे बढ़ने लगा। लेकिन कुछ आगे जाने के फ़ौरन बाद निशानात ख़त्म होते चले गए। मैंने हैरान होकर इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। यहाँ कद्दे आदम खुश्क झाड़ियों की बहुतात थी। दोनों अतराफ ऊंची ऊंची दीवारें मुकम्मल तौर पर सपाट और पथरीली थीं, जिन पर चढ़ना किसी भी इंसान या जानवर के लिए मुमकिन नहीं था। सामने की जानिब से दर्रा दोबारा घूमता दिखाई दिया। मैं आगे की जानिब चल दिया। दर्रे के मुड़ते ही मुझे सामने पथरीली दीवार ऊपर की जानिब उठती दिखाई दी। रास्ता यकलख्त बंद होता चला गया। मैंने तवील सांस ली और दोबारा उस जानिब चला आया जहाँ खून के निशानात ख़त्म हुए थे। ये बात कन्फर्म थी कि तेंदुआ यहाँ तक आया था, लेकिन यहाँ पहुंचकर ज़ख्मों से खून बंद होने के बाद उसने अपनी मुंतखब करदा जगह का रुख किया होगा। मुझे उसकी रिहाइशगाह को तलाश करना था। मैंने दोबारा इर्द गिर्द खड़ी ऊंची दर्रे की दीवारों का जायज़ा लेना शुरू किया। दीवारें सीधी और पथरीली थीं। वहाँ छुपने के लिए किसी भी किस्म का कोई गार तो दूर की बात है, चूहे के घुसने के लिए कोई सुराख भी मौजूद नहीं था। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि दर्रे में खुश्क झाड़ियों की बहुतात थी। शायद वो ज़ख्मी होने के बाद किसी झाड़ी में छुपा बैठा हो, इसलिए मैंने उसे झाड़ियों के दरमियान तलाश करना शुरू कर दिया। मुझे सिर्फ 15 मिनट का वक्त दरकार था, लेकिन कद्दे आदम झाड़ियों की बहुतात की बदौलत आधा घंटा लग गया और मुझे ये जानकर हैरत महसूस हुई कि झाड़ियों में किसी भी किस्म के जानवर का नामो निशान मौजूद नहीं था। फिर तेंदुए को आसमान खा गया या ज़मीन निकल गई। इस मुहावरे से मेरे दिमाग में बिजली कौंधी। यह भी हो सकता था कि झाड़ियों के दरमियान कोई ऐसा गार पोशीदा हो जिसका दहाना झाड़ियों के अंदर ढक गया हो। ऐसी सूरत में उसे तलाश करना मुमकिन नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने तलाश करने की कोशिश की, लेकिन ला हासिल। मुझे नाकामी हुई। अब एक आखिरी तदबीर मेरे दिमाग में बाकी बची थी कि मैं जेब में से माचिस बाहर निकालूं और खुश्क झाड़ियों को आग लगा दूं। ऐसी सूरत में जानवर खड़बड़ाकर बाहर निकलता और झुंझुलाहट या तेज के आलम में मुझ पर हमला करता। जाहिर है हमला नापातुला होता और बचाव करना मुमकिन नहीं होता। मैंने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। वहाँ छुपने के लिए मुनासिब जगह मौजूद नहीं थी। दर्रे की दोनों साइडों पर मौजूद चट्टानों पर चढ़ना नामुमकिन था। सोचने समझने पर दिमाग लगाने के बजाय मैंने जेब में से माचिस निकाली और अल्लाह का नाम लेकर झाड़ियों को आग लगा दी। जलती पर तेल के मुतरादिफ झाड़ियों ने फ़ौरन आग पकड़ ली और निहायत सूरत के साथ फैलने लगी। मुझसे कुछ फासले पर दर्रा दाएं हाथ की जानिब मुड़ रहा था। मैंने बंदूक संभाली और मुड़ते हुए दर्रे की दीवारों की आड़ में खड़ा हो गया। यहाँ मैं कदरे महफूज था। आग का रुख मुखालिफ जानिब था, इसलिए मैंने मुतमईन अंदाज में जलती हुई झाड़ियों पर निगाह मरकूज़ कर दी। माहौल पर सोगवार खामोशी तारी थी। सिर्फ झाड़ियों में मौजूद लकड़ियों के चटकने के अलावा माहौल पर मुकम्मल सुकूत तारी था। हवा का रुख मेरे मुखालिफ जानिब था, इसलिए झाड़ियाँ तेज़ी के साथ दर्रे में आगे की जानिब आग की हिद्दत से भड़कती चली जा रही थीं। मैं सोचने लगा, न जाने जगजीत दर्रे के बाहर खड़ा क्या कर रहा होगा। मुझे दर्रे में दाखिल हुए तकरीबन 15-20 मिनट का वक्त हो चुका था। यकीनन वो परेशान होगा। शायद गांव वाले भी दर्रे का रुख कर चुके हों।
میری سوچوں کا سلسلہ یکلخت ٹوٹتا چلا گیا اور ماحول تیندوے کی غضبناک دھاڑ سے گونج اٹھا۔ میں نے ہڑبڑا کر تیزی سے بھڑکتی ہوئی آگ کی جانب دیکھا، لیکن آدم خور دکھائی نہیں دیا۔ ماحول ایک دفعہ پھر اس کی دھاڑ سے گونجا۔ میں نے بندوق پر گرفت مضبوط کر لی اور اعصاب کو معتدل رکھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن پھر جیسے بجلی چمکتی ہے ویسے وہ آگ میں بھڑکتی ہوئی جاڑیوں کے درمیان میں سے نمودار ہوا۔ اس کا رخ میری جانب تھا۔ میں نے پھرتی کے ساتھ نشانہ باندھا اور فائر کر دیا۔ گولی نشانے پر لگی۔ وہ کلا بازی کھا کر اچھلا اور اس کا جسم تیزی سے بھڑکتی ہوئی آگ کے درمیان جا گرا۔ ایک دفعہ پھر ماحول اس کی غضبناک گڑگڑاہٹوں سے گونج اٹھا۔ خدا کی پناہ، میں وہ وقت کبھی بھی بھلا نہیں سکتا۔ اس دل دہلا دینے والی دھاڑیں سن کر مجھے اپنے جسم کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ وہ مختصر وقت کے دوران آگ سے تو باہر نکل آیا، لیکن بری طرح جھلسنے کے بعد بارود کی تباہ کاریوں سے وہ بہرحال اپنے آپ کو بچا نہیں سکا اور کچھ دیر تڑپنے کے بعد ٹھنڈا ہوتا چلا گیا۔ میں نے اطمینان بھرا طویل سانس لیا اور بندوق کو کندھے کے ساتھ لٹکا لیا۔ مجھے اپنے پیچھے آہٹ سنائی دی اور پھر جگجیت کی آواز ابھری۔ وہ میری خیریت دریافت کر رہا تھا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا اور تیندوے کے مردہ جسم کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اسے اٹھانے کا حکم دیا، پھر خود درے سے باہر کی جانب چل دیا۔ ظہر کی نماز میں نے چشمے کے پانی سے وضو کرنے کے بعد پڑھی۔ تب تک قصبے والے درے میں بھڑکتی ہوئی آگ کو بجھا چکے تھے۔ میں نے سلگتے ہوئے درے کا معائنہ کیا۔ جھلسی ہوئی جھاڑیوں کے درمیان ایک تنگ اور ٹیڑھا میڑھا راستہ اوپر کی جانب جاتا ہوا دکھائی دیا، جو آگے جانے کے بعد بند ہو جاتا تھا۔ یہ کٹاؤ یقیناً زلزلے کی کارستانی رہا ہوگا۔ بہرحال جھاڑیوں سے مکمل طور پر ڈھکے ہونے کی بدولت انسانی نگاہوں سے پوشیدہ تھا۔ میں نے تیندوے کی لاش کا معائنہ کیا۔ وہ سیاہ رنگ کا نر تیندوا تھا، جس کی کھال کے نیچے پیلے اور سیاہ رنگ کے دھبوں کی آمیزش موجود تھی۔ معائنے کے دوران ایک اور حیرت انگیز بات کی تصدیق ہوئی۔ وہ یوں تھی، چیتا یا پھر شیر اس وقت تک آدم خور نہیں بنتا جب تک وہ صحت مند ہو اور بآسانی جانوروں کو ہلاک کر کے اپنا رزق تلاش کر سکتا ہو۔ بصورت دیگر اگر اس کے پاؤں کی ہڈی ٹوٹ جائے یا پھر دانت چھڑ جائیں، علاوہ ازیں زخمی ہونے کی صورت میں بھی وہ فطری راستے کو چھوڑ کر غیر فطری طریقہ کار اپنانے کے لیے انسانوں کے شکار کی جانب بڑھنے میں آر محسوس نہیں کرتا۔ لیکن یہاں معاملہ مختلف تھا۔ تیندوا نہ صرف صحت مند تھا بلکہ زخمی بھی نہیں تھا۔ پھر انسانوں کا شکار بھلا کیوں کر رہا تھا؟ مزید کچھ اور باتیں بھی الجھن زدہ تھیں۔ معائنے کے دوران میں نے ارد گرد کھڑے چند لوگوں، جن میں مکھیا جگجیت سر فہرست تھا، ان کے چہروں پر تأسف و افسوس کے تاثرات دیکھے۔ مجھے کچھ حیرانی محسوس ہوئی۔ آدم خور تیندوے کی خونی سرگرمیوں سے نجات دلانے کے بعد انہیں میرا احسان مند ہونا چاہیے تھا، لیکن حیرت انگیز طور پر میں نے ان کے چہروں پر منفی اثرات دیکھے۔ مزید گزشتہ کچھ باتوں کے مدھم خیالات بھی میرے دماغ میں سوالیہ نشان کی صورت میں ابھرنے لگے، جن میں سر فہرست میری رائفل کو چرانے کی وہ کوشش تھی جس کی بدولت مجھے باتھ روم میں بند کیا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ 4 انگلیوں والے انسان کے نشانات کا میری چھت پر پایا جانا اور بعد میں تلاش کے باوجود اس کا قصبے میں نام ملنا۔ جگجیت کو 4 انگلیوں والے انسان کے متعلق معلوم تھا، لیکن اس کا لا علمی کا اظہار کرنا، یہ سب باتیں اس بات کی نشاندہی کر رہی تھیں کہ مجھ سے بہت کچھ چھپایا جا رہا ہے، اور اس تمام معاملے میں قصبے کے مکھیا جگجیت کا نمایاں ہاتھ ہے۔ قصبے والے تیندوے کی لاش کو اٹھانے کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ میں نے مکھیا جگجیت کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور ڈاک بنگلے کی جانب چل دیا۔ میرا ارادہ اس سے تفصیلی پوچھ گچھ کرنے کا تھا۔ مختصر پوچھ گچھ کے دوران جگجیت نے نہایت ڈٹائی کے ساتھ مجھے بتایا کہ تیندوا بچپن ہی سے آدم خور تھا۔ جانور ایک دفعہ انسانی گوشت کھانے کے بعد دوبارہ جانور کے گوشت کو منہ نہیں لگاتا۔ وجہ شاید یہ رہی ہو کہ انسانی گوشت نہایت لذیذ اور تر و تازہ ہوتا ہوگا۔
बहरहाल जगजीत का कहना था कि ये तेंदुआ पहाड़ की चोटी पर रहने वाले हिंदू जोगी का है। इसकी कुटिया के सामने स्याह तेंदुआ जंजीरों के साथ बंधा रहता था। तेंदुए को पालना कुछ आसान अमल नहीं। वो एक दिन में एक बकरा बआसानी हड़प कर जाता है। इसके पेट की दोजख की आग बुझाना जब साधु के इख्तियार से बाहर हुआ, तब उसने तेंदुए को मुर्दे खिलाना शुरू कर दिए। ये मुर्दे इसे मुसलमानों और क्रिश्चियन के कब्रिस्तानों से बआसानी दस्तयाब हो जाते थे। जगजीत इस साधु का भक्त था। अलावा इसी जगजीत तेंदुए को देवता मानता था और अक्सर औकात इसकी पूजा करता था, जिसमें कस्बे के सरकर्दा अफराद भी शिरकत करते थे। एक वक्त ऐसा भी आया कि कस्बे में शराय अमवात न होने के बराबर हो गई। तेंदुए के लिए गोश्त की दस्तयाबी नामुमकिन होने लगी। तब भूख से बेताब होकर उसने जंजीर को तोड़ डाला और कुटिया में मौजूद साधु को मारने के बाद पहाड़ियों का रुख किया। कुछ अरसे अमन रहा, फिर हलाकतों का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला चल निकला। सरदार जगजीत के कहने के मुताबिक वो इस बात से बखूबी वाक़ियत रखता था कि कस्बे में होने वाली हलाकतों के पीछे साधु के पालतू तेंदुए का हाथ है, लेकिन वो कस्बे वालों से इस बात को मुकम्मल तौर पर पोशीदा रखना चाहता था, सिर्फ इसलिए कि वो स्याह तेंदुए को अपना देवता गिरदान चुका था। जब मैंने स्याह तेंदुए को ख़त्म करने का तहैया किया, तब मुखिया को परेशानी का सामना करना पड़ा। उन्होंने बाहमी मशवरे के बाद यह नतीजा अख़ज़ किया कि अगर मेरी राइफ़ल को चुरा लिया जाए, तब भला मैं स्याह तेंदुए का खाली हाथ क्या बिगाड़ पाऊँगा। यूँ इनकी हैसियत अपने देवता की नज़रों में भी मुस्तहकम हो जाएगी। इस काम के लिए उन्होंने स्कूल के चपरासी की खिदमत हासिल की, लेकिन तेंदुए के अचानक डाक बंगले का रुख करने की बदौलत इसे मकसद में नाकामी का सामना करना पड़ा। मैंने बाद अज़ां साधु की कुटिया का भी मुआयना किया। वहाँ मुख्तलिफ शीशे के बर्तनों में इंसानी हड्डियाँ सरबंद करके रखी गई थीं। कुटिया में नहुसत के अलावा वीरानी का दौर दौरा था। बहरहाल डाक बंगले में वापस आने के बाद मैंने ईशा की नमाज़ पढ़ी और दोनों हाथ उठाकर कस्बे के सादा लो अफराद की कम अक्ली के खात्मे के लिए दुआ की और फिर सोने के लिए लेट गया।